अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान पैनल कोड की एक और लेक्चर के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। इस लेक्चर में हम सेक्शन 506 और 507 यानी क्रिमिनल इंटिमिडेशन डिस्कस करेंगे, यानी जुर्म की धमकी देना या तख़फ़ीफ़ मुजरिमाना जिसे हम ताज़ीरात पाकिस्तान में कहते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक छोटा सा रिक्वेस्ट आप लोगों से करूँगा कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, काइंडली गो अहेड एंड सब्सक्राइब आवर चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल के अंदर जाके आप वो तमाम लेक्चर जो पाकिस्तान पैनल कोड, ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट, इंटरनेशनल लॉ, बैंकिंग लॉ या किसी और सब्जेक्ट पर या CRPC पर ऑलरेडी हमने डिलीवर कर चुके हैं, इक्विटी पर, वो भी आप देख सकते हैं। तो चलिए जी, हम आज 506 और 507 डिस्कस करते हैं। सबसे पहले क्रिमिनल इंटिमिडेशन यानी तख़फ़ीफ़ मुजरिमाना यानी जुर्म की धमकी देना। अभी जुर्म की धमकी, कोई भी जुर्म, जो कोई भी ऐसी एक्ट जो जुर्म है पाकिस्तान पैनल कोड के अंदर, अगर आप किसी को कहते हो कि उस किसी को धमकी देते हो कि भाई मैं आपके टांगे तोड़ दूंगा, ये जुर्म है पाकिस्तान के पैनल कोड के अंदर, किसी के टांगे तोड़ना। किसी को कहते हो कि भाई मैं आपको कत्ल करूंगा, जुर्म है पाकिस्तान पैनल कोड के अंदर। अगर आप किसी को कहते हो कि भाई मैं आपके बेटे को अगवा करूंगा, धमकी देते हो, जुर्म है पाकिस्तान पैनल कोड के अंदर। किसी को कहते हो कि मैं डाका डालूंगा, वो पाकिस्तान पैनल कोड के अंदर क्या है? जुर्म है। वो तमाम जराइम, वो तमाम एक्ट जो पाकिस्तान पैनल कोड के अंदर जुर्म है, अगर आप उनकी धमकी किसी को देते हो फॉर द पर्पस ऑफ एक्सटॉर्शन या किसी और अपनी ऑब्जेक्ट को फुलफिल करने के लिए या किसी भी वजह से गुस्से में आकर या आपस में दुश्मनी है, अगर आप धमकी देते हो किसी भी जुर्म का, तो आपकी सज़ा है पाकिस्तान पैनल कोड की 2 साल तक। हाँ, अभी जो है आपने कत्ल करने की धमकी दी, जब आपने किसी को कत्ल करने की धमकी दी तो फिर यहां मामला संगीन हो जाता है। तो फिर आपकी सज़ा जो है 7 साल तक हो सकती है। या आप किसी ऐसे जुर्म यानी कि या किसी ऐसी जुर्म को कमिट करने की धमकी देते हैं जिसकी सज़ा पाकिस्तान पैनल कोड के अंदर उम्र कैद है या 7 साल से ज़्यादा है, तो तब भी आपकी सज़ा 7 साल या 7 साल से कम हो सकती है, लेकिन 7 साल से ज़्यादा नहीं होगी। लेकिन इसी के साथ साथ जुर्माना भी आपको हो सकता है। यहाँ एक बात और यानी सेक्शन 506 में हाईलाइट की गई है कि अगर आप किसी को यानी किसी औरत पर फॉर्निकेशन की यानी आप इल्ज़ाम यानी इत्हाम लगाने की यानी फॉर्निकेशन यानी ज़िना बिर रज़ा की इल्ज़ाम की धमकी लगा देते हो, तो फिर आपकी सज़ा यानी 7 साल कैद या जुर्माना या दोनों हो सकते हैं। इसके अलावा यहाँ बात रखें, जहन में रखें कि यहाँ पे जो सज़ा आइदर यानी रिगोरियस होगा यानी कैद बामुशक्क़त होगा या सिंपल इम्प्रिजनमेंट होगा, यानी रिगोरियस इम्प्रिजनमेंट या सिंपल इम्प्रिजनमेंट, वो यानी जज या अदालत की सौबदीद है। इसके अलावा यहाँ पे एक बात और है, वो 507 में है। 507 में कहता है कि अगर आप अननोन जगह से या अननोन सोर्स से आप बगैर किसी गुमनाम जगह से अगर आप किसी को मुरासिलात भेजते हो, खतूत भेजते हो, SMS भेजते हो, फ़ोन कॉल करते हो कि भाई मैं आपको मार दूंगा, मैं यानी आपके बच्चे को उठाऊंगा, ये धमकियां, जब आप अननोन सोर्स से या अननोन जगह से या आप नामालूम होकर धमकी देते हो, जब आप मालूम हो गए तो फिर आपकी सज़ा इन एडिशन टू सेक्शन 506 आपकी सज़ा 2 साल और बढ़ सकती है और उसके साथ जुर्माना या दोनों हो सकते हैं। जुर्माना भी यानी कैद भी, कैद बामुशक्क़त या कैद बेमुशक्क़त। या इसके बाद
ایک بات اور ہے، کسی نے ایک کوشچن کی تھی کہ ایک ڈاکٹر صاحب نے کا کوشچن تھا کہ ایک قتل کی دھمکی ہوئی ہے اور گواہ جو ہے ابھی ان کے پاس جو ہے ایک بچہ ہے جس کی عمر 14 سال ہے. دیکھیں قانون شہادت میں کوئی ایسی ریسٹرکشن نہیں ہے. کوئی بھی بچہ یا بوڑھا چاہے 100 سال کا کیوں نہ ہو، وہ یا 7 سال کا بچہ بھی بطور گواہ عدالت میں پیش ہو سکتا ہے. لیکن جہاں تک سزا کی بات ہے، وہ پھر پوچھ رہے تھے کیا اگر ایک 14 سال کے بچے گواہی دے اور اس کے بعد عدالت اس کی گواہی پر کیا ایک بندے کو سزا دے سکتی ہے؟ یعنی اس بچے کے سامنے کسی نے قتل کی دھمکی دی، یا اس بچے کو کسی نے قتل کی دھمکی دی، یا اس کو فون کال آیا، وہ پتہ نہیں ہے. بہرحال کیا یعنی اس بچے کی گواہی پر عدالت سزا دے سکتی ہے؟ بہت اہم سوال ہے. بہت شکریہ. دیکھیں قانون شہادت میں کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے. کوئی بھی بندہ گواہی دے سکتا ہے، کوئی بھی بچہ، بوڑھا، عورت، اجڑا، جو بھی ہو، گواہی کے لیے کوئی ریسٹرکشن نہیں. ابھی بات یہ ہے گواہی کے لیے یعنی پاگل بندہ بھی گواہی دے سکتا ہے. دیکھیں گواہی کے لیے کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے کہ آیا جو 14 سال کا جو بچہ ہے وہ اس جرم کے نتائج یعنی اس جرم کے حالات کو سمجھتا ہے؟ کیا اس کی ذہنی کیپیسٹی اتنا ہے کہ وہ تعین کر سکے کہ بھئی جو دھمکی تھی وہ اتنی انسٹنٹ تھی جو کہ اس کی جان لے سکتی تھی؟ یا اس بچے کی ذہنی کیفیت ایسی ہے کہ وہ جج کر سکے کہ سامنے والا جو مجھے دھمکی دے رہا ہے کیا واقعی اس کی نیت ایسا ہے؟ یعنی واقعی اس کی نیت یا اس کا جو انداز ہے وہ اتنا انسٹنٹ ہے کہ وہ کل آ کے مجھے قتل کر سکتا ہے. بہرحال یہ کراس ایگزامینیشن دیکھیں عموماً تو ایسا ہوتا ہے کہ بڑے لوگ بھی 30 کے بڑے ڈاکٹر ایون کراس ایگزامینیشن میں وہ پریشان ہو جاتے ہیں. بہرحال اگر کراس ایگزامینیشن میں اس کو جج بھی تعین کرے گا اور عدالت میں بیٹھے وکلاء بھی اس چیز کا تعین کریں گے کہ آیا اس بچے کو جو دھمکی ملی ہے، اور وہ کراس ایگزامینیشن سے ہی پتہ چلے گا. وہ مختلف سے کوسچن ہوں گے یعنی ڈیفنس کی طرف سے، جس کی وجہ سے اس کے بعد جو ہے تعین ہوگا کہ بھئی اس بچے. اور ہاں اسی کے ساتھ میں ایک بات اور آپ کو بتا دوں کہ اگر وہ یعنی اس گواہی کے ساتھ 14 سالہ بچے کی گواہی کے ساتھ اگر کوئی یعنی سپورٹنگ ایویڈنس اگر ہوتی ہے، فار ایگزامپل فون کال ہے یا SMS ہے یا کوئی اور چیز ہے یا کوئی اور گواہ اگر موجود ہو، تو پھر آپ کی کیس مضبوط ہو سکتی ہے اور اس کے لیے یعنی اس دھمکی دینے والے کو یعنی اس کو سزا ہو سکتی ہے. تو امید کرتا ہوں کہ دوستوں آج کا جو لیکچر ہے آپ لوگوں کو پسند آئے گا. پسند آیا ہے لائک ضرور مارے، نہیں ڈس لائک بھی کر سکتے ہیں. ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ، بائے بائے.